भाई जी मैं तो ये कहता हूं कि ये अदालत वहीं पे ले चलते हैं बनी गाला में, वहां पे जाके उनको कहते हैं खान साहब हम तशरीफ ले आए हैं, आपका मूड है चार्ज फ्रेम कराने के लिए? अगर आप कहें तो हम आप पे चार्ज फ्रेम कर लें। मैं जज साहब का ऑर्डर लेकर आया हूं आपके पास, आपको अदालत में बुलाया है, आपके वारंट हैं जी, बराए मेहरबानी बाहर हो जाएं। तो ये जो एसपी साहब हैं, ये एसपी साहब पाकिस्तान की अदालती निज़ाम का मजाक नहीं बना रहे कि ये अदालती निज़ाम पाकिस्तान का जो है वो कह रहा है कि आप मुलजिम को पकड़ के मेरे आगे पेश करें, और वो एसपी साहब जाते हैं, जाके घंटा वहां पे पूरा एक मीडिया का एक पूरा ड्रामा होता है, उसके बाद तशरीफ ले जाते हैं, और फिर उसके बाद दोबारा 1 घंटे बाद वो बंदा जो चारपाई के नीचे छुपा हुआ था या बाथरूम में छुपा होता है वो दोबारा नमूदार होता है। इमरान खान को मुयस्सर है पाकिस्तान के अदालती निज़ाम में ऐसी सहूलत किसी भी साइल को मुयस्सर नहीं रही। ये एक ऐसा साइल है इमरान खान जिसके लिए अदालती निज़ाम में अगर आप देखें जो एक नरमी है जो हमारी समझ से बालातर है कि एक शख्स जो कि मुल्जिम होता है अदालत में पेश नहीं होता, अदालती प्रोसेस का पाकिस्तान की अदालती निज़ाम का मजाक बनाता है, अपनी मर्जी से अदालती औकात का मजाक उड़ाता है, अदालती औकात की उसको कोई परवाह नहीं कि किस वक्त अदालतें बैठती हैं। आम रूटीन में एक मुल्जिम जो होता है किसी भी मुकदमे में, आम रूटीन में कोई भी मुल्जिम किसी मुकदमे में 8 बजे कमरा अदालत में होता है। आपको नवाज शरीफ का मुकदमा याद होगा कि नवाज शरीफ 8 बजे जज बशीर साहब की अदालत में नवाज शरीफ साहब मौजूद होते थे। रोज लाहौर से सुबह सफर करते थे, फजर के वक्त लाहौर से रवाना होते थे, 8 सवा 8 के करीब वो अदालत में पहुंचते थे। ये होता है पाकिस्तान के आइन और कानून को मानने वाला एक शख्स। और जो शख्स कहता है कि मेरी जमात का नाम तहरीक इंसाफ है और इंसाफ की बुनियाद जो है वो अदल पे है, और उसी अदालती निज़ाम का जो शख्स मजाक बना रहा है, हमारी समझ से सोच से बालातर है कि एक मुल्जिम है, उसके वकला जो हैं वो गारंटी देते हैं कि वो अदालत में पेश होगा। जब एक वकील की गारंटी खत्म हो जाती है और इमरान खान पेश नहीं होता तो नया वकील आ जाता है। वो वकील अंडरटेकिंग देता है कि जी अगली तारीख पे पेश होगा, बराए मेहरबानी जज साहब एक और मौका दे दें, तो अगली तारीख पे वो वकील साहब भी गायब हो जाते हैं। बाबर अवान साहब कई मुकदमात में पर्सनल गारंटी देकर गए लेकिन इमरान खान पेश नहीं हुए, और आज भी ये हुआ कि इमरान खान की तरफ से कोई वकील नहीं था। और ये पाकिस्तान की तारीख में एक सियासी नौयत का एक बहुत अहम मुकदमा है जिस पे पूरी कौम की नजरें जो हैं वो खड़ी हैं और वो देख रही हैं कि क्या पाकिस्तान में इंसाफ एक 11 साल का जो जुवेनाइल बच्चा है उसके लिए और है, और एक जो शख्स ताकतवर है जो अदालती निज़ाम को ललकारता है, जो अदारों को ललकारता है, उसके लिए और है। 11 साल के बच्चे को तो आप हथकड़ी लगा के जुवेनाइल को तो अदालत के आगे हमारे लॉ एनफोर्समेंट एजेंसी भी पेश करती हैं, लेकिन इस केस में क्या होता है कि एसपी साहब सिर्फ जाते हैं वहां पर और उसको बताते हैं कि जी मैं आ गया हूं, मैं जज साहब का ऑर्डर लेकर आया हूं आपके पास, आपको अदालत में बुलाया है, आपके वारंट हैं जी, बराए मेहरबानी बाहर हो जाएं। तो ये जो एसपी साहब हैं, ये एसपी साहब पाकिस्तान की अदालती निज़ाम का मजाक नहीं बना रहे कि ये अदालती निज़ाम पाकिस्तान का जो है वो कह रहा है कि आप मुल्जिम को पकड़ के मेरे आगे पेश करें, और वो एसपी साहब जाते हैं, जाके घंटा वहां पे पूरा एक मीडिया का एक पूरा ड्रामा होता है, उसके बाद तशरीफ ले जाते हैं, और फिर उसके बाद दोबारा 1 घंटे बाद वो बंदा जो चारपाई के नीचे छुपा हुआ था या बाथरूम में छुपा होता है वो दोबारा नमूदार होता है, और फिर वो अदालतों को, पाकिस्तान के इदारों को जो कुछ कहता है आप सब ने सुना है। उसके बाद फिर ये शख्स जो है, अगर एसपी साहब जो है वो जब नमूदार होता है मीडिया पे जाकर उसको गिरफ्तार करें, उसको अदालत के आगे पेश करें। लेकिन हमारे अदालती निज़ाम का, पाकिस्तान के कोर्ट्स का, हम पहले ही 140वें नंबर पर हैं। आज पाकिस्तान के जितने भी मुल्ज़िमान पाकिस्तान की अदालतों में पेश हो रहे हैं, अगर वो इमरान खान का रवैया अपना लें तो मेरे ख्याल से ये अदालतें बंद हो जाएंगी, ये अदालती निज़ाम बंद हो जाएगा।
اگر یہی رویہ اپنا لائے ایک ایک ملزم، ہم نواز شریف 200 دفعہ پیش ہوا ہے لوور کورٹ میں، 3 دفعہ سابقہ وزیر اعظم ہے، 2 دفعہ پنجاب کے وزیر اعلیٰ رہ چکے ہیں۔ ایک شخص جو ہے اتنے عہدوں پہ فائز رہنے کے باوجود ایک سیشن کورٹ میں احترام سے پیش ہوتا ہے، اور دوسری طرف ایک شخص ہے جس کی چوری پکڑی گئی ہے، استغاثہ آیا، اور پاکستان کے ایک ادارے نے جو آئینی ادارہ ہے اس نے اس کے خلاف کمپلینٹ فائل کی ہے۔ مدعی بھی پاکستان کا ایک آئینی ادارہ ہے اور ایک آئینی عدالت ہے، وہ شخص جو ہے وہ پیش ہی نہیں ہو رہا عدالت میں۔ تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ جو یہ سہولت عمران خان کو عدالتوں کی طرف سے میسر ہے، یا تو یہ سہولت پاکستان کے تمام سائلین کو میسر کر دی جائے کہ بغیر وکالت نامے کے ان کے وکیل پیش ہوں، بغیر وکالت نامے کے وہ دلائل دیں۔ یہ پہلی دفعہ ہو رہا ہے کہ ایک استغاثہ ہے، اس میں ایک شخص کا وکیل جو ہے وہ وکیل نہیں ہے، اس کا وکالت نامہ بھی نہیں ہے، وہ بحث کر رہا ہے۔ بھائی کس نظام کے تحت، کس قانون کے تحت، کس سی آر پی سی کے تحت، سی پی سی کے تحت، کون سے قانون کے تحت ایک شخص کو یہ رائٹ حاصل ہے کہ وہ کرمنل کمپلینٹ میں، جس میں 12 وکیل چینج ہو چکے ہیں، وہ ایک وکیل آتا ہے اور کہتا ہے کہ جی بحث کرتے اور کہتے ہیں جی تاریخ اگلے ہفتے کی ڈال دیں۔ بھائی جی میں تو یہ کہتا ہوں کہ یہ عدالت وہیں پہ لے چلتے ہیں بنی گالا میں، وہاں پہ جا کے ان کو کہتے ہیں خان صاحب ہم تشریف لے آئے ہیں، آپ کا موڈ ہے چارج فریم کرانے کے لیے؟ اگر آپ کہیں تو ہم آپ پہ چارج فریم کر لیں۔ اگر یہی نظام بنانا ہے پاکستان کی عدالتوں کا تو میرے خیال سے ہم 140 پہ ہیں نا ریٹنگ میں، تو ہم 200 پہ آئیں گے۔ اگر اس طریقے سے ایک شخص پاکستان کے آئین، قانون اور پاکستان کی عدالتی نظام کا مذاق اڑاتا رہے گا۔ کل وہ دائر کرتے ہیں پٹیشن یہاں پر اسلام آباد ہائی کورٹ اسی عدالت میں کہ جی میں بیمار ہوں اور میں سفر نہیں کر سکتا، تو میرا وارنٹ جو ہے وہ کیا جائے، کیونکہ میں اسلام آباد ہائی کورٹ میں پیش ہوا تھا پچھلی تاریخ کو 28 کو، تو میں اس لیے آپ کے پاس پیش نہیں ہو سکا۔ آپ 9 بجے وہ روانہ ہوتا ہے، 9 بجے وہ لاہور سے روانہ ہوتا ہے، عدالت 8 بجے لگ جاتی ہے۔ ہم بھی پاکستان کی سیاست میں بھی، قانون کے شعبے سے بھی میں منسلک ہوں، ہم نے بڑے سے بڑے شخص کو بھی پاکستان کی عدالتوں کا احترام کرتے دیکھا ہے۔ 8 بجے ہم نے سابقہ جسٹسز کو عدالتوں میں پیش ہوتے دیکھا ہے، 8 بجے ہم نے سابقہ چیف سیکرٹریز کو عدالتوں میں پیش ہوتے دیکھا ہے، 8 بجے ہم نے سابقہ وزیر اعظم میاں نواز شریف کو 200 دفعہ پیش ہوتے دیکھا ہے۔ تو یہ جو لاڈلا ہے، اس لاڈلے کے ساتھ یہ جو اس کی جو وش لسٹ ہے یہ کب پوری ہوگی، اور کب ہماری جو عدالتیں اپنی ریٹ انفورس کریں گی؟ اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس کے بعد کہ آج صبح 8:30 پیش ہوئے تو کہا جی 10 بجے کا ٹائم دے دیں، 10 بجے پیش ہوئے تو کہا جی 11:30 کا ٹائم دے دیں، 11:30 کے ٹائم سے بات آگے گئی۔ ہم نے کہا کہ پرسوں اسلام آباد ہائی کورٹ میں پیش ہونا ہے، تو تم پرسوں اسلام آباد ہائی کورٹ میں آ رہے ہو تو اسی دن اس عدالت میں بھی پیش ہو جائیں۔ وکیل استغاثہ نے یہ بات کی، لیکن اس کے باوجود بھی کہا جی مجھے 2 بجے کا ٹائم دے دیں۔ اور ایسا وکیل صاحب جو ہیں میرے قابل احترام بھائی ہیں، لیکن ان کے پاس وکالت نامہ ہی نہیں ہے عمران خان کا، وہ کس طریقے سے عمران خان کے بیاہ پہ ٹائم لے سکتے ہیں؟ تو ہماری سمجھ سے یہ میسر ہے، جو یہ سہولت عمران خان کو میسر ہے پاکستان میں، یہ پاکستان کی تاریخ میں کسی بھی سائل کو عدالتی نظام سے میسر نہیں ہو چکی۔